अस्सलामुअलैकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सब की दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। इकरा जी कहाँ गायब हैं। इस वक्त इंडिया पाकिस्तान के मैच से ज़्यादा लोगों को इस खबर में दिलचस्पी है कि सिस्ट्रोलॉजी इकरा अड़ीब कहाँ गायब हो गए हैं। तो एक धूम मची हुई है जी, एक सोशल मीडिया पे तूफ़ान मचा हुआ है कि भाई हर कोई ये जानना चाहता है कि इकरा किधर है, इकरा किधर है इस वक्त। तो जी इकरा कहीं भी नहीं है, इकरा पाकिस्तान में है। इकरा कहाँ है, इस पे बात करेंगे। इकरा की इस हालत का ज़िम्मेदार कौन है, इस पे बात करेंगे। डॉक्टर फैसल को अल्लाह ताला ने रहमत की सूरत में 5 बेटियां दी थी, लेकिन डॉक्टर साहब अपनी बेटियों की हिफाजत ना कर पाए। माँ घर में परेशान बैठी है जी। इकरा का जो कमरा था जिसमें इकरा कमल साहिबा अपनी बच्ची के साथ रह रही थी, उसका नक्शा तब्दील हो चुका है, उस पर भी बात करेंगे। और लालची बहनें अपनी बहन के दुख में शरीक नहीं हैं, लोग कह रहे हैं, लेकिन मैं कहती हूँ कि वो अपनी बहन के दुख में शरीक हैं। वो अपनी बहन के दुख में शरीक हैं, इसीलिए तो उनकी वीडियोस लगातार आ रही हैं। तो इस पर भी बात करते हैं। वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि काफ़ी दिनों से सोशल मीडिया पे धूम मची हुई थी कि इकरा जी को थोड़ा सा रिलीफ मिला है बच्ची की विलादत की वजह से। तो बाद में जी खबरें आई कि नोटिस जो हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं, 3 नोटिस जो हैं वो जारी हो चुके हैं। जबकि इकरा अड़ीब और इनके अब्बा डॉक्टर फैसल साहब इस खबर की वो झुटलाते रहे, तरदीद करते रहे और ये कहते रहे कि नहीं जी, लोगों ने अफवाहें फैलाई हुई हैं, लोगों का मजाक उड़ाया अरीब ने, इकरा के अब्बा ने, कि लोग झूठ बोल रहे हैं, हमारे घर में कोई इदारे के लोग नहीं आए, किसी ने हमें नोटिस नहीं भेजा, कोई ऐसी बात नहीं है। ये लोग मजाक उड़ाते रहे, ठीक है। और अब नौबत यहाँ तक आन पहुँची है कि इकरा साहिबा जो हैं वो मंजर आम से गायब हैं। इकरा जी कहाँ गायब होगी, कुछ लोग कहते हैं अरेस्ट हो गई हैं, कुछ लोग कह रहे हैं जी वो बैरून मुल्क चली गई हैं। कुछ मतलब जितने मुंह उतनी बातें। तो बैरून मुल्क तो वो जा नहीं सकती, अरेस्ट होती तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि सोशल मीडिया पे उनकी पिक्चर ना आती या मतलब वीडियो ना आती या इदारे जो हैं वो इस खबर को की तस्दीक ना करते, तो वो अरेस्ट भी नहीं हुई हैं। वो इस वक्त यकीनन अपने किसी रिश्तेदार के घर में छुप के बैठी हुई हैं। और इस हालत का जो ज़िम्मेदार है इनका अब्बा है। अब्बा को अल्लाह ताला ने बेटियां दी थी, अब्बा चाहता तो दुनिया आखिरत को जन्नत बना सकता था, लेकिन अब्बा को चाहिए था माल। अब्बा के दिल में एक कसक थी और अम्मा के कि भी बेटा नहीं हुआ, बेटा होता तो हमें कमा के खिलाता, बिठा के खिलाता, लेकिन जी बेटियां हो गई हैं। तो बेटियों ने कहा अब्बा जी फ़िक्र ना करें, हम बेटों से कम नहीं हैं, ठीक है। 5 बेटियां 15 बेटों के बराबर साबित हुई और बेटियों ने वो कमाया, सोशल मीडिया पे वो कमाया कि अब्बा ने बैरून मुल्क अपने असासे बना लिए सियासतदानों की तरह। है ना अजीब सी बात। तो देखें, माना कि सोशल मीडिया से वो अच्छा खासा कमा लेती हैं, लेकिन इतना भी नहीं कमाती कि वो बैरून मुल्क इनके अब्बा जी अपने सासे बना लें, तो यकीनन दाल में कुछ काला है। अगर सीधी सीधी सिर्फ जुआ ऐप्स को प्रमोट करने की बात होती तो इकरा कभी भी मंजर आम से गायब ना होती, ठीक है जी। ये इतना सीधा मामला नज़र नहीं आ रहा, इसी वजह से वो इदारों का सामना नहीं कर रही, क्योंकि उनको पता है कि अगर मैं आ गई यहाँ पे इदारों के मतलब को मैंने फेस कर लिया तो यहाँ पे फिर मैं बुरी फंस जाऊँगी और फिर जो अंदर की चीज़ें हैं वो अगले बाहर निकलवा लेते हैं और फिर मामलात जो हैं वो बहुत मुश्किल हो जाएंगे। अगर सिर्फ ऐप्स को प्रमोट करने का मामला होता तो मुझे नहीं लगता कि वो यूं डर के भाग जाती। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता जी, आपको वार्न किया जाता कि आइंदा आपने नहीं करना, कोई जुर्माना वगैरह हो जाता आपका, कुछ इस तरह का ही होता, उसके अलावा कुछ ख़ास नहीं होना था। लेकिन ये अंदर खाते कुछ और चीज़ें हैं, क्योंकि इनका ताल्लुक़ डक्की से है और डक्की से इनका बहुत गहरा ताल्लुक़ है, बहुत पुराना ताल्लुक़ है। और दोनों फैमिलीज़ नहायत लालची हैं, चाहे वो फैसल साहब हों, अड़ीब साहब हों या मतलब कि इनके दोस्त डकी हैं। तो इंसान लालच में आकर ही गलत काम करता है और अपने आप को मुसीबत में फंसाता है। तो हमें किसी से कोई वो कहते हैं ना दुश्मनी नहीं है, लेकिन जो हालात हमें नज़र आ रहे हैं उस पे बात करने का मकसद सिर्फ ये होता है कि पैसा ही सब कुछ नहीं होता। अपनी इज़्ज़त, अपनी सेफ्टी, ठीक है, और उसके बाद इस दुनिया से जाने के बाद एक ज़िंदगी होती है, वो भी कोई मायने रखती है। लेकिन हम लोग लालच में इतने अंधे हो जाते हैं, इतने अंधे हो जाते हैं कि हम लोग ये भी भूल जाते हैं कि ये हमारे बच्चे हैं, मासूम बच्चे हैं, इनको हम मुसीबत में डाल रहे हैं, क्योंकि बाप का तो कसूर है ना। मुझे नहीं लगता कि अब्बा के मशवरे के बगैर वो अभी भी कोई काम करती होगी। तो हम लोग अपने लालच
کی بھیٹ اپنی اولاد کو چڑھا دیتے ہیں۔ اب جی یہاں پہ ڈاکٹر فیصل کا بہت قصور بنتا ہے کہ ان کا کام تھا کہ اپنی بیٹیوں کو سمجھاتے کہ چلو تم لوگ سوشل میڈیا پہ آ گئی ہو، کام کر رہی ہو، کما رہی ہو، لیکن اس کے علاوہ ہم نے کوئی غلط کام نہیں کرنا، ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کرنا جو ہمارے ملک کے کو نقصان پہنچائے، ہمارے ملک میں رہنے والے لوگوں کو نقصان پہنچائے۔ لیکن جی یہ لالچ میں آ کے ان لوگوں نے نہ صرف اس ملک کا نام بدنام کیا، کیونکہ کہیں اب انڈیا کے ہمارے انفلوئنسرز ہیں نا، یقین کریں وہ ان ایپس کو پروموٹ نہیں کرتے۔ وہ میں نے سورب نام کا ایک لڑکا ہے ینگ، اور اس کی میں نے ایک ویڈیو دیکھی تھی، اس نے کہا میں کبھی زندگی میں ایسا کام نہیں کروں گا جس سے میرے ملک میں رہنے والی عوام کو نقصان پہنچے۔ اور یہ لوگ اتنے بے حس ہیں، اتنے خود غرض ہیں کہ صرف اپنے لالچ میں، اپنی مطلب کہ چند روپوں کتنے کما لیے ہوں گے۔ آپ نے اس دنیا میں رہنے کے لیے ہمیں کتنا ہی کوئی سرمایہ چاہیے، تو چاہے آپ لوگ اس دنیا کو بھی فتح کر لیں، چاند پہ بھی پہنچ جائیں، تو بھی آخر اس دنیا پہ آئے تو ہم مختصر عرصے کے لیے ہی ہیں نا۔ تو مختصر جہاں پہ انسان نے رہنا ہو وہاں پہ کتنی کوئی ہمیں مطلب کہ چاہیے ہوتی ہیں چیزیں، تو یہ انسان نہیں سوچتا نا کہ یہاں پہ ہم مختصر عرصے کے لیے آئے ہیں۔ لوگوں نے یہیں پہ دنیا میں دل لگا لیا ہے، حب جاں ہمارے اندر اتنا ہے کہ ہم آخرت کو بھول گئے ہیں۔ تو ڈاکٹر فیصل نے اپنی بیٹیوں کو وہ کیش کیا، میں کہتی ہوں اللہ معاف استغفر اللہ، کہ انہوں نے بیرون ملک اپنے اثاثے ایویں نہیں بنائے، یوٹیوب سے نہیں بنتے۔ صرف یوٹیوب سے یہی ہوتا ہے آپ پاکستان میں اچھا لائف سٹائل رکھ لیں، اچھے گھر بنا لیں، گاڑیاں بنا لیں، چھوٹا موٹا بزنس بنا لیں جیسے ماں صفدر کا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ بیرون ملک میں اتنے بڑے گھر خرید لیں۔ تو یقیناً دال میں کچھ کالا ہے، اسی لیے اقرا عریب جو ہیں وہ غائب ہیں، انہیں پتہ ہے کہ ہم نے برا پھنس جانا ہے اگر ہم نے سامنا کر لیا تو۔ اور یہ جو لوگوں کو لوٹتے ہیں نا، مطلب لوگوں کو لوٹا ہی ہے نا انہوں نے، ان کے اکاؤنٹس میں پیسے گئے اور لوگوں کے پیسے جو ہیں وہ ضائع ہوئے، تو یہ خود مشقت جو ہے نا اس سے نہیں گزر سکتے۔ خود آپ یہ دیکھ لیں کہ جیل کی ہوا نہ کھانی پڑ جائے، عریب صاحب جو ہیں وہ ڈر کے بیوی کو لے کے بچی کو لے کے بھاگ گئے ہیں، اور کتنی ہی شرمندگی کی بات ہے کہ بچی دنیا میں آئی ہے اور ماں باپ کو چھپنا پڑ رہا ہے، منہ چھپاتے پھر رہے ہیں، کتنی غلط بات ہے، کتنا مطلب وہ بچی بھی بڑی ہوگی نا تو اس کے لیے بھی یہ چیزیں ساری سوشل میڈیا پہ پڑی ہیں کہ جب میں پیدا ہوئی تھی تو میرا ماں باپ جو ہے وہ کیسے چھپ رہا تھا ہمارے ملک کے اداروں سے، تو ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ اب دوسری طرف لوگ کہہ رہے ہیں کہ بہنیں جو ہیں وہ غم میں شریک نہیں ہیں، جی مصیبت میں بہن کے ساتھ نہیں کھڑی، ولاگز لگا رہی ہیں تو وہ بہن کے ساتھ ہی کھڑی ہیں، وہ اپنے ابا کے ساتھ ہی کھڑی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے ابا جی کوئی بات نہیں، ایک بہن منظر عام سے غائب ہو گئی، آپ کوئی بات نہیں بہنا جی آپ پریشان نہ ہو، ابا جی آپ پریشان نہ ہو، کمائی جو ہے نا وہ آتی رہے گی، ٹھیک ہے، ہاں اتنی نہیں آئے گی جتنی بہنا کماتی ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم ابا کو وہ کہتے ہیں نا کہ ان کا وہ ڈاؤن نہیں ہونے دیں گے، جو پیمنٹس آ رہی ہیں منتھلی ان کو زیادہ ہم ڈاؤن نہیں ہونے دیں گے۔ تو اس لیے وہ جی جان لگا کے ڈانس کر کے ناچ گا کے اور میں نے تو یہ سنا ہے کہ وہ ایک شادی میں گئی ہیں، وہاں پہ صرف ان کو ڈانس کے لیے بلایا گیا تھا، تو کر کے تو ابا جی کو کما کے دے رہی ہیں، اور ابا جی کو اس بات کا احساس نہیں ہے کہ دنیا اور آخرت برباد کر رہے ہیں اپنی اور اپنے بچوں کی۔ بیوی جو ہے وہ پریشان پڑی ہے، جس کمرے میں اقرا رہائش پذیر تھیں اس کمرے کی کنڈیشن جو ہے وہ اب ایسی ہے کہ جب کبھی اس میں اقرا کمل اور اس کی بیٹی رکی نہ ہو، ایسی ہو چکی ہے، گھر میں پریشانیوں نے ڈیرے لگا لیے ہیں۔ تو دیکھیں جب آپ کی وجہ سے دوسرے گھروں میں لوگ پریشان ہوں گے نا تو پھر کبھی نہ کبھی وہ پریشانیاں آپ کے گھر بھی آئیں گی، آپ پھر اس سے بچ نہیں سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ رحم فرمائے جی، اللہ کسی پہ یہ وقت نہ لائے، ہم تو یہی کہتے ہیں۔ لیکن ظاہری بات ہے اگر ان لوگوں نے غلطی کی ہے تو اپنی غلطی کو تسلیم کریں، عوام سے معافی مانگیں، اداروں کا سامنا کریں، اور آئندہ کے لیے ان چیزوں کی سے توبہ کریں کہ ہم ایسی کوئی حرکت نہیں کریں گے۔ آپ اپنے ساتھ جو کر رہے ہیں میڈیا پہ وہ آپ کا اپنا مسئلہ کرتے رہیں، لیکن دوسرے لوگوں کو آپ کی ذات سے تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے۔ بہرحال جی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کیجیے گا، اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔